बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और मैंने जो आप लोगों से वादा किया था लास्ट व्लॉग में कि नेक्स्ट जो व्लॉग आएगा वो एक शादी का व्लॉग होगा। और वो शादी हम लोग जा रहे हैं पंजाब साइड पे, गांव है, हमारे अपने अज़ीज़ हैं, उनकी मेरी मतलब समझे मेरी भांजी है या मेरी भतीजी है, उसकी शादी है ना, इस तरह से है वो मेरी। तो ये हम लोग बखर से मतलब पंजाब एंटर हो गए हैं कि पीछे पीछे छोड़ आए हैं अपना, और हम ये पंजाब में आ गए हैं। आपको सड़कें और सारा कुछ जो साफ़ साफ़ अच्छा अच्छा नज़र आने लग जाएगा। तो ये पंजाब है। तो जी हम बखर से आगे चौकाज़म, शायद आप लोगों ने नाम सुना हो, वहाँ उस साइड पे एक गाँव था, वहाँ पे हम लोगों ने जाना था। तो ये आपको जो मैं सारा पहले रास्ता दिखाऊंगी, फिर तो तफसील बताती हूँ शादी की कि वहाँ पे क्या हुआ कैसे हुआ। हम एक दिन के लिए गए थे, यानी कि रात को बच्ची की बारात थी और अगले दिन नेक्स्ट डे संडे को वलीमा, और वलीमा खा के खैर से हम लोग वापस घर आ गए थे। तो ये बस ये बखर से निकलने के बाद हम टुवर्ड्स लिया और चौकाज़म और इस तरह करते हुए जहाँ पे हमने जिस जिस डेस्टिनेशन पे हमने जाना था वहाँ तक गए। पहले मैंने आपको सोचा कि जाते हुए रास्ता भी दिखाती जाऊँ साथ साथ। खूबसूरत हमारा पंजाब है माशाल्लाह। और हम लोग गए थे बखर से आगे, यहाँ पे थोड़ा सा रोड ख़राब था, लेकिन उसके बाद लिया तक जो रोड था वो बहुत साफ़ सुथरा बेहतरीन कारपेटेड रोड, बिल्कुल नया निकोर बना हुआ था। तो वो भी मैं आगे आपको दिखाती हूँ। और शादी बहुत ही ज़बरदस्त थी और मेरे बच्चों ने तो इतना ज़्यादा इन्जॉय किया इसको, क्योंकि हमारी जो शहरों की शादियाँ हैं ना, वो चीज़ें सारी जो पुरानी हमारी रिवायात और पुरानी हमारे सारी जो चीज़ें थी ना वो ख़त्म होती जा रही हैं। लेकिन इन लोगों ने देहात में रहते हुए वो सारी चीज़ें वही कराईं जो हमारे वक्तों में होती थी। यानी कि जितनी भी इनकी मतलब वो था, क्या कहते हैं, रस्में रसूमात जो हमारी अब ख़त्म हो गई हैं, क्योंकि हम लोग सीधा बस जाते हैं, वहीं पे रुखसती हो जाती है, क्या कहते हैं, यानी कि जो हम जिस उस पे जाते हैं हॉल वगैरह में, वहीं पे रुखसती वगैरह सारा सिस्टम वहीं पे हो जाता है। तो ये लोग फिर घर से रुखसत कराने आए, फिर हमारा जो होता है मतलब वहीं पे ही स्टेज बना होता है और दूल्हा दुल्हन वहीं पे ही मतलब मुंह छुटाई पहले हम लोग कहा करते थे। तो वो फिर आप जो ये लोग पहले दुल्हन के घर से दूल्हा लेने आया, फिर उसके बाद दूल्हे के घर गए, वहाँ भी स्टेज बना हुआ था, फिर वहाँ पे उन्होंने सारा वो रस्में वगैरह भी की। और बड़ा ही शुगल मेले वाली शादी थी, बड़ा ही मज़ा आया, एंजॉय किया हमने बहुत ज़्यादा। और जो एक गांव का माहौल होता है ना, वो भी बड़ा एंजॉय किया हमने। वहाँ पे सारी जो मतलब बस ये एक रेतीला इलाका है, काफ़ी यहाँ पे रेत वगैरह होती है। जहाँ पे हम लोग गए थे, थल थल बोलते हैं इसको। तो लेकिन ये कि बहुत ही खूबसूरत इलाका था, बहुत ही मज़ा आया, लोग बहुत मोहब्बत करने वाले, इज़्ज़त करने वाले। यानी कि जो शहरों में इज़्ज़त और मोहब्बत और वो सब कुछ पीछे रह गया है ना, अब वहाँ पे ये लोग एक दूसरे को देते हैं। हर आए मेहमान के साथ उन्होंने इतनी इज़्ज़त से, इतने उससे हमें मतलब वहाँ पे उन्होंने रिहाइश दी, मतलब साफ़ सुथरा कमरा, साफ़ सुथरा बाथरूम, हर चीज़ बेहतरीन। और अब वहाँ भी लोगों ने बड़े अच्छे अच्छे मतलब घर बना लिए हैं, अटैच बाथरूम बना लिए हैं। तो गाँव लगता ही नहीं है, खैर वो भी शहर की तरह ही लग रहा था, लेकिन बहुत ही मज़ा आया। तो बस ये हम लोग रवाना हैं बच्चों के साथ। बच्चों ने भी बहुत ज़्यादा एंजॉय किया, ख़ासकर मेरे बड़े बड़े दो बच्चों ने तो बहुत एंजॉय किया, क्योंकि उनको तो ये शादी बहुत ही मज़ा की। क्योंकि हमारे जो अपनी पुराने ट्रेडिशंस होते हैं ना, जो हम लोगों ने बिल्कुल छोड़ दिए हैं, वो यहाँ पे सारे बच्चों को देखने को मिले और ये बड़े ही खुश रहे। तो जी रास्ते में से गुज़रते हुए एक मेला लगा हुआ था, शायद घोड़ों का मेला था, यहाँ पे रेस हो रही थी या जो भी था, उसमें सारा बड़ा ही कोई मज़ेदार किस्म के, ये देखें सामने सारे वो लगे हुए थे, उनके ख़ैमे लगे हुए थे, या शायद वो यहीं रह रहे थे या जो भी। उसके बाहर भी मतलब वो लगे हुए थे छोटे छोटे उनके क्या कहते हैं, जो चीज़ें बिक रही होती हैं वो सारा कुछ, और खाने का भी, और उसके अलावा भी बहुत कुछ बिक रहा था और बड़ा प्यारा सा माहौल था। और ये देखें सब्ज़ सब्ज़ बाग हैं और बड़ी खूबसूरत खूबसूरत ज़मीन है, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो कुदरत के नज़ारों को देखें और खुश होएं आप लोग भी, और हम भी आपको वहाँ पहुँच के पूरी शादी दिखाएंगे। ये व्लॉग सारा का सारा शादी पर है, ज़रूर देखें, एंजॉय करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, लाइक करें, कमेंट करें। और ये जी हम लोग पहुँच गए दुल्हन के घर, क्योंकि हम दुल्हन वालों की तरफ से इनवाइटेड थे, और जो दूल्हे वाले थे वो भी उनके अपने ही थे, अपने ही रिश्तेदार थे उनके
دلہن کی امی اور ابو کے کزن کے لڑکا جو تھا وہ بچہ تھا۔ تو یہ جی دلہن کا گھر ریڈی کھڑا ہے، خوبصورت سجا ہوا کھڑا ہے، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیاری جگہ ہے۔ مجھے تو اتنا مزہ آ رہا تھا، پیسفل، خوبصورت سی ایک مطلب ہوتا ہے نا، رونق ہوتی ہے بڑی ایسی شادیوں میں نا۔ آپ جاتے ہو تو آپ مطلب اپنی جو ہمارا ہوتا ہے نا، یہاں پہ خیر سگنلز ہی نہیں تھے، وہ بھی ایک اچھی بات ہے، سگنل نہ ہونا بھی ایک اچھی بات ہے۔ آپ دنیا سے سائڈ پہ ہو جاؤ، بڑی مشکل سے تھوڑے تھوڑے سگنل آ رہے تھے، تو اس سے ہم مطلب فون پہ بات نہ ہونے والی، مطلب میرا تو خیر بالکل نہیں آ رہا تھا، موبائلنگ کے باقی جو فون وغیرہ کا پھر بھی کچھ کچھ آ رہے تھے۔ تو یہاں پہ ان کی اسٹیج وغیرہ کا بھی میں نے کہا آپ کو دکھا دوں۔ صبح مہندی ہوئی تھی دوپہر میں، اور رات میں یہ بارات کے لیے انہوں نے رکھا ہوا تھا، لگایا ہوا تھا اسٹیج، اور چھوٹی چھوٹی سی بچیاں جنہوں نے کناریاں پہنی ہوئی تھیں، اور مطلب پرانی ساری ٹریڈیشن جو تھی نا وہ ان لوگوں نے اڈاپٹ کی ہوئی ہیں، اور صحیح اچھی طرح سے اس کو وہ کرتے ہیں بچے، مطلب شغل میلہ کر رہے تھے۔ تو میں نے ان کی بھی تھوڑی سی ویڈیو بنا لی۔ ماشاءاللہ ضرور بولیے گا، جس کا بھی بچہ ہو اس کو دیکھ کے ماشاءاللہ ضرور بولا کریں۔ اللہ پاک ہر بری نظر سے محفوظ رکھے ہر بچے کو، آمین۔ میں اس کو کہہ رہی تھی کہ آپ بھی آگے آ جاؤ، آپ بھی تھوڑا سا دکھا دو۔ چلیں جی، میں نے سوچا آپ لوگوں کو ذرا ڈھول کی آواز اور شہنائی اور وہ سارا کچھ سناؤں۔ یہ جی اب اس کے بعد دلہن کو واپس لے کے وہ لوگ جا رہے تھے جب مطلب دولہے کے گھر۔ تو یہ دیکھیں جی دولہے کا گھر بڑا ہی پیارا سجا ہوا تھا، اس میں بڑی سجاوٹ ہوئی تھی، بڑا ہی خوبصورت لگ رہا تھا۔ یہاں پہ مردوں کی بیٹھنے کی جگہ تھی صبح ولیمے کی، اور ان کے گھر کی اس طرف عورتوں کے بیٹھنے کی جگہ تھی۔ تو اس کے علاوہ جی میں آپ کو بتاؤں کہ ظاہر ہے ان کے گھر بالکل پاس پاس تھے، قریب قریب تھے، تو گاڑیوں والا سین نہیں تھا، بس پیدل ہی ہر کوئی ادھر جا رہا تھا، کوئی ادھر جا رہا تھا۔
تو اتنا مشکل نہیں تھا، بس ہم لوگ تھوڑا سا دلہن کی گاڑی کے پیچھے پیچھے ہو لیے اور پھر ہم وہاں پہنچ گئے۔ پھر وہاں پہ بہت زیادہ انہوں نے ساری یہ دیکھیں آتش بازی کی، بڑے خوبصورت خوبصورت مطلب انہوں نے گانے گائے، ان کے مزیدار اتنی پیاری مطلب ان کے جو وہ ہوتے ہیں گانے ہوتے ہیں وہ بھی اتنے مزے مزے کے ہوتے ہیں۔ پھر انہوں نے خوب ڈانس کیے، گانوں پہ بھی ڈانس کیے، وہ تو ظاہر ہے میں نہیں لگا سکتی تھی کیونکہ کاپی رائٹ آ جاتا ہے، اور جو ڈھول کی آواز ہے وہ میں نے آپ کو سنا دی، شہنائیاں سنا دی، اور پھر دلہن کی گاڑی کو روک کے رکھا کافی دیر، اور وہاں پہ خوب ساری آتش بازی کی، بہت ہی مزیدار، بڑا ہی مطلب بہت ہم نے مزہ کیا جی، ہم نے بہت انجوائے کیا۔ اور آپ لوگ بھی میرے اس ولاگ کے تھرو ایک گاؤں کی شادی دیکھیں، دیہاتی ماحول دیکھیں، بہت ہی آپ کو مزہ آئے گا۔ ہم نے تو بھائی بہت انجوائے کیا، اور بس یہ پھر اس کے بعد دلہا دلہن خیر سے اپنے گھر پہنچ گئے، اور یہاں بھی ان کا سٹیج بنا ہوا تھا، ان کی بیٹھنے کی جگہ ہوئی تھی، بنی ہوئی تھی۔ پھر آگے پھر آتش بازی ہو رہی ہے، باہر آتش بازیاں ہوئیں، بڑی مطلب بڑا شغل، بڑی ہی کوئی کہتے ہیں نا ایک شغل والی شادی تھی، بڑا مزہ آیا، ہم نے بڑا ہی انجوائے کیا، اور ہمارے ساتھ ساتھ آپ لوگ بھی انجوائے کر رہے ہو۔ تو بس یہ تھی ایک شادی کا ولاگ، اور اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ اور ولاگز بھی آئیں گے جلد از جلد۔ تو یہ آپ لوگوں نے مجھے ضرور کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو کتنا انجوائے کیا، آپ کو کتنا مزہ آیا، اور جس نے اگر کوئی شادی دیکھی ہوئی ہے باہر کی دیہاتوں کی شادیاں، تو وہ بھی ضرور اپنا مطلب بتائیں ہمیں کامنٹ سیکشن میں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اللہ حافظ، جزاک اللہ۔